अस्सलाम वालेकुम बाबा उस्मान साहब। वालेकुम सलाम व रहमतुल्लाह व बरकातहू। बाबा उस्मान साहब क्या हाल है, ठीक हो, खैरियत है? अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह की करम नवाजी है, खैर सलाह ठीक है, जबरदस्त हो गया माशाल्लाह से। बाबा जी न्यू साल की खुशी में आपने ये बकरियां गिफ्ट देनी है। आज से पहली तारीख है, पहला नवा साल है, बिल्कुल 2024 का आज साल है, नवा साल है, नवी तारीख पहली है, बिल्कुल जबरदस्त। अल्हम्दुलिल्लाह सवार सा नहीं है, बिल्कुल आज वो ऑफर देसो आज रेट साल दी इंशाल्लाह। आज दोस्त फिरा पाकिस्तानी या गैर मुल्क इंशाल्लाह खुश ठीक है, ये सादा रेट और आपने आधे रेट पर ये बकरियां यानी कि सेल आउट करनी है इंशाल्लाह। रेट घट किलो घट 15,000 जानवर आज घट रेट ले जबरदस्त हो गया माशाल्लाह, जबरदस्त नवे साल की वजह कनो बिल्कुल। नवा साल चले बाबा जी अभी बिस्मिल्लाह करके एक एक बकरी आप चेक कराते हैं माशाल्लाह। और ये कितने कितने माह की कंफर्म कब होंगे? कला पार गल लिखेंदा तुसा वीडियो दे विच कोई 2 किने 3 किने या 4 किने या पूरा सेट किने 15 दा 15 कला कला जानवर ई गल लिखेगा देख किनन जानवर जबरदस्त हो गया जानवर पहले नंबर से बकरी लेनी जबरदस्त होगा। और कितने कितने माह की ये प्रेग्नेंट है बाबा जी? 3.5 कोई ना 4 2 4 बकरियां 4 महीने जान जबरदस्त नंबर से लेंगी जबरदस्त होगा। चले जाने दे माशाल्लाह, जबरदस्त। और सारी आपने इकट्ठी लाट चेक करानी है और लाट की कीमत बतानी है माशाल्लाह। बकरी का नंबर 3 के ऊपर नंबर से बकरी चलें छोड़ दें बाबा जी, छोड़ दें। कल्ला कल्ला बकरा ई को दिखना बकरी एक वाना एक माशाल्लाह 4 महीने की जबरदस्त हो गया। और ये आ रही माशाल्लाह ये 4 नंबर वाली बकरी बंदे के कद के बराबर सारी बकरी 70 किलो 5 किलो 70 किलो ये बकरी है के चौथे नंबर से जबरदस्त हो गया माशाल्लाह से। और ये नंबर 5वें नंबर से भी नहीं पे देख जबरदस्त हो गया। ये भी गब्बन है कल्ला माशाल्लाह, कल्ला पार ई गल लिखेगा 5वें नंबर से जबरदस्त हो गया माशाल्लाह। ये पहले सूर वाली देखेंगे पाठ नकोल देखो मेरा। और ये इसके दांत भी चेक करा दे, दांत भी चेक करा दे। एकदम से ही होती है जानिए 2 या 4 दांत अभी हो रही है, ये चेक अभी हुई है माशाल्लाह, जबरदस्त हो गया। ये देख चलें जाने दे माशाल्लाह। और ले आते हैं बकरी और ये भी आप चेक कर लें। शेरा प्रांत के 6वें नंबर से ये देख जबरदस्त हो गया माशाल्लाह। कल्ला कल्ला जानवर खेन मजा आवे तो कोई वीडियो देख बिल्कुल जबरदस्त माशाल्लाह। ये देख तैयार बकरी है माशाल्लाह जबरदस्त। इनको नकोल देख इधर कान देख इधर बसान देख बिल्कुल ये 4 महीने की बिल्कुल गब्बान 4 महीने की है, जबरदस्त हो गया माशाल्लाह से बाबा जी। ये देख और ये बकरी आप बकरियां देख जिमें बैल हो बैल आज नवे साल की आज वीडियो आज देख चेक कर जबरदस्त हो गया माशाल्लाह। और इसको भी चेक कर माशाल्लाह, नक्शा देख बकरी दी नक्शा से देख मेरा दोस्त भी रहा जबरदस्त। रकबे को आज इतनी मंगवाए से बकरियां और ये बीतल है माशाल्लाह से, ये होटल बीतल है देख ये देख जबरदस्त बकरियां देख माशाल्लाह जिमें बैल हो बकरियां आज वो देखने का दोस्त से बिलाना तो जबरदस्त हो गया माशाल्लाह से। ये ये शेरा प्रांत देख जबरदस्त पहले और सारी बकरियां इनमें पहले और दूसरे से वो वाली होंगी। देख मक्खी चीनी ये भी एक दाना ये मक्खी चीनी का मेरा पे भी देख जबरदस्त हो गया माशाल्लाह से। यानी कि हर कैटेगरी के आपने बकरियां इनमें डाली हुई है। ये हो देख शेरा प्रांत देख बकरी देख वजह काटे दी बकरी है देख कितनी बता दे जबरदस्त बकरी तो देख के कला कला पार हो। और ये आ रही है ब्लैक मक्खी चीनी में माशाल्लाह। ये मक्खी चीनी देख 15 नंबर से ये मक्खी चीनी देख जबरदस्त हो गया माशाल्लाह। अभी सारी लाट को आने दे बाबा जी और कीमत बिल्कुल माकूल देनी है और मुनासिब होनी चाहिए। मैं आधा बैठा रोज की वीडियो देखन रोज का माल सदा उसे हम रास्ता कर बिल्कुल जबरदस्त हो गया माशाल्लाह। हर दोस्त मेरा जरा वाला वीडियो में ऊंचे में रास्ता कर ऊंचे में टोकन बना लगा। अच्छा कीमत वो देनी है ना होने के बराबर रेट होना चाहिए इस 15 की लाट का टोटल कीमत। आज जरा मैं ले जल खुशी बेचूने का जबरदस्त आज नवे साल की खुशी है आज बिल्कुल जबरदस्त हो गया माशाल्लाह से। ये बकरियां भुखियां बकरियां हो ले जानी है कोई पट्टे नहीं कोई सटे कोई कच्चा नहीं सटे जबरदस्त हो गया माशाल्लाह। चलें बाबा जी इनकी बिस्मिल्लाह करें। कार्गो पहले बता दें कार्गो का क्या सिस्टम अगर कोई अलग अलग लेना चाहे तरीका है 1000 रुपया जानवर पूरे पाकिस्तान से कराची होवे लाहौर उकाड़ा शेखुपुर होवे इस्लामाबाद पिंडी होवे आजाद कश्मीर तक माल दे पिशावर कोहाट मनसेरा अगर ये सेट लेना चाहेंगे तो सेट की कीमत एक होगी, अगर कोई अलग अलग लेना चाहे तो मिल जाएंगे। एक गिने 2 गिने 4 गिने 2-4 रुपए को लगना, यानी कि किसी का कम रेट होगा किसी का ज्यादा होगा, मुख्तलिफ रेट होगा। ये पूरी लाट है, पूरी लाट
ریٹ ہوتی بالکل یہ ایک گھنسن دو گھنسن والا ریٹ الگ ہوتی زبردست ہوگا ماشاء اللہ بالکل کھلی بات آپ نے کر دی اگر کوئی الگ لے گا تو الگ ریٹ ہوگا جی یہ جانور وہ قسمت والے چنگی قسمت والے جانور وہ گھنسن ہے برید بالکل اور جناب جی اجل مال دا ہوئے بالکل اور یہ 3 مہینے سے ساری بکریاں اوپر ہوں گی ابھی گبن سارے گبن بکریاں اجل مال دا 15 جانور جی میں دیکھیں گے 40 جانور کھڑا ہوا بالکل زبردست چلے آئے بابا جی ان کی قیمت الحمدللہ سے فائنل بتائیں اور یہ ان کے حوانے دیکھیے آپ کے سامنے بنا رہی ہیں کوئی الحمدللہ سے یعنی کہ آ کے چیک کر سکتے ہیں بابا جی چیک ڈاکٹر سٹیامن بکریاں تھی پہ خالی ڈبل قیمت دیتا ڈاکٹر کی فیس ہی دیتا یہ بات ہے زبردست 90 سال کی خوشی ہے 90 سال کا ریٹ ہے آج بالکل زبردست ہوگا چلیں بابا جی ان کی فائنل ڈیمانڈ بتائیں ٹوٹل 15 بکریوں کی اگر کوئی الگ الگ لے گا تو الگ ریٹ ہوگا اگر آپ پورے لاٹ خریدنا چاہیں گے لاٹ کی قیمت آپ کو بابا عثمان صاحب بتاتے ہیں انشاءاللہ اگر آپ کو اچھی لگے آپ آ بھی سکتے ہیں آپ نے کارگو منگوانی ہے تو ٹوٹل 15 بکریاں یہ کارگو بھی ہو جائیں گی 15 جانور زیادہ جانور کہیں نہیں میرا دوست بلاوا ویڈیو دیکھن تیرا کام ہے ریٹ دیون بابے عثمان کا کام ہے اگر ریٹ آج غلط ہوئے کل فون ماری اکی بابا تائیں 90 سال کی خوشی دے ریٹ کا زیادہ لائے یہی میں آزا بیٹھا بکریاں 50,000 جا بکریاں کلی بکری آج ریٹ لینا پیا 15 بکریاں کا تو سن گن 15 بکریاں 6 لاکھ کا مال ہے آج پتہ 90 سال دے 50,000 روپیہ آج گھٹ گنتا پہ 15 جانور 50,000 روپے چھوڑ دیا ہے 50,000 پھر بھی کچھ 90 سال کی خوشی ہے 9 سال پھر بھی کچھ گنجائش کر دیں پھر اچھا تعلقات رکھے سی پہلے رابطہ کرے سی والی 90 سال کی خوشی میں 10,000 بیاوی 60,000 روپیہ آپ نے چھوڑ دیا زبردست ہو گیا ماشاءاللہ زبردست یعنی کہ دوست بھراوا بکریاں دیکھ پہلین بالکل زبردست یعنی اگر بچے دیں تو 3 سے 4 بچے دینے والی یہ بریڈ ہے 4 بچے دیں دیئے جلے بیاہ بنین 4 لیٹر 5 لیٹر اے بکری اے بریڈ دیں دیئے زبردست ہو گیا ماشاءاللہ یہ پاسے فاصل رنگن غلط بنے کنوں اچھے بندے نال تعلقات رکھو اچھے بندے نال رابطہ کرو بالکل مال گنو اچھا یعنی کہ کارگو پہ بھی نام منگوائے وہ خود بھی آ سکتے ہیں فارم پہ میں خود آ جاؤں جب ویلے آج شام دا ویڈیو دیکھن رابطہ کرن تو کن بیانا لوامن تیرے غازی کھانا بنین یہ لاٹ میں واسطے روک جن چلیں بابا جی بہت شکریہ نئے سال کے نیو آفر ہے 60,000 روپیہ آپ کو نہیں مطلع کر زیادی آفر ہے زبردست سب کل 9 بجے تک اچھا 5,40,000 جہاں کل 12 بجے تک اس ٹائم ہے یعنی کل 12 بجے تک یہ ٹائم ہوگا 5,40,000 روپے بتائے 5,40,000 ہے زبردست آج شام دا ویسے تو مال 6-6.5 لاکھ روپے کا ہے اس ٹائم 3 لاکھ دا مال ہے 15 بکریاں اگر 50,000 دی لاوا کتنے کا مال تھی 7.5 لاکھ دا مال بھائی 50 نال کتنی تھی نا پیسے بالکل زبردست ہوگا ماشاءاللہ 15 ہے نا 50 یعنی اس طرح سمجھے فل ڈسکاؤنٹ والی آفر ہے جو دوست 90 سال دی ہے ماشاءاللہ بکریاں 50,000 جائیں بالکل پتہ آپ دیکھتے ہوئے پتہ نہ جا بکریاں یہ کون دیں گے 50 آج میں دے گا پیا آج 5,40,000 90 سال کی خوشی زبردست ہو گیا اللہ پاک آپ کو سلامت رکھے ماشاءاللہ سے یہ لاٹ ہے 5,40,000 روپے میں لوکیشن آپ کو بتا دیتے ہیں اور نمبر بھی الحمدللہ سے واٹس ایپ والا اور کال والا آگے سکرین پہ اوپر الحمدللہ سے نظر آ رہا ہے بابا جی لوکیشن بتا دیں اگر کوئی آنا چاہے لوکیشن آمنا چاہے سیدھا ڈیرا غازی خان اپنی سواری تے آمن رابطہ کرن لوکیشن ہونے جو بھئیے سو اگر کوئی لوکل غازی دے آمن ڈیرے غازی خان آدھے کے آمن اون ٹائم 5 منٹ سے اپنا فارم سے منشی کو پٹھے سا رسید کر رہا ہوں زبردست ہو گیا جناب زبردست ہو گیا بہت شکریہ ماشاءاللہ سے یہ آج کا ٹاپک تھا باقی نیکسٹ ویڈیو میں جلد ملاقات ہوگی دعاؤں میں یاد رکھا کریں اوکے اللہ حافظ